बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दो नौजवान उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की महफ़िल में दाखिल होते हैं। महफ़िल में बैठे एक शख्स के सामने जाकर खड़े हो जाते हैं और उसकी तरफ उंगली करके कहते हैं, ए उमर, ये है वो शख्स। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनसे पूछते हैं, क्या किया इस शख्स ने? वो कहते हैं, ए अमीरुल मोमिनीन, इसने हमारे बाप को कत्ल किया है। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूछते हैं, क्या कह रहे हो, इसने तुम्हारे बाप को कत्ल किया है? उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इस शख्स से मुखातब होकर पूछते हैं, क्या तूने इनके बाप को कत्ल किया है? वो शख्स कहता है, हाँ अमीरुल मोमिनीन, मुझसे कत्ल हो गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पूछते हैं, किस तरह कत्ल हुआ? वो शख्स कहता है, उमर, इनका बाप अपने ऊँट समेत मेरे खेत में दाखिल हो गया था। मैंने मना किया, बाज ना आया तो मैंने एक पत्थर दे मारा जो सीधा उसके सर में लगा और वो मौके पर मर गया। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, फिर तो कसास देना पड़ेगा, मौत है इसकी सज़ा। ना फैसला लिखने की ज़रूरत, और फैसला भी ऐसा अटल जिस पर किसी बहसो मुबासे की गुंजाइश ही नहीं। ना ही इस शख्स से इसके कुंबे के बारे में कोई सवाल किया गया, ना ही ये पूछा गया है कि तल्लक किस कदर शरीफ ख़ानदान से है, ना ही ये पूछने की ज़रूरत महसूस की गई कि तल्लक किस कदर मुअज़्ज़ज़ कबीले से है, माशरे में क्या रुतबा या मकाम है। इन सब बातों से भला उमर को क्या मतलब, क्योंकि मामला अल्लाह के दीन का हो तो उमर पर कोई असरअंदाज नहीं हो सकता, ना ही कोई अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह अन्हा को रोक सकता है। हत्ता के सामने उमर का अपना बेटा ही क्यों ना हो, कातिल की हैसियत से खड़ा होगा तो कसास लिया जाएगा। वो शख्स कहता है, अमीरुल मोमिनीन, उसके नाम पर जिसके हुक्म से ये ज़मीन और आसमान कायम खड़े हैं, मुझे सहरा में अपने बीवी बच्चों के पास जाने दीजिए ताकि मैं उनको बता आऊँ कि मैं कत्ल कर दिया जाऊँगा। उनका अल्लाह और मेरे सिवा कोई आसरा नहीं है, मैं इसके बाद वापस आ जाऊँगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, कौन तेरी ज़मानत देगा कि तू सहरा में जाकर वापस भी आ जाएगा? मजमे पर एक खामोशी छाई हुई है। कोई भी तो ऐसा नहीं जो इसका नाम तक जानता हो। इसके कबीले, हेमे या घर वगैरह के बारे में जानने का मामला तो बाद की बात है। कौन ज़मानत दे उसकी? क्या ये 10 दिरहम के उधार या ज़मीन के टुकड़े या किसी ऊँट के सौदे की ज़मानत का मामला है? इधर तो एक गर्दन की ज़मानत देने की बात है जिसे तलवार से उड़ा दिया जाना है। और कोई भी तो ऐसा नहीं जो अल्लाह की शरीयत की तनफीज़ के मामले पर उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से इतराज़ करे या कोई सोच सके। महफिल में मौजूद सहाबा पर खामोशी छाई हुई है। इस सूरत हाल से ख़ुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी मुतासर हैं, क्योंकि इस शख्स की हालत ने सबको ही हैरत में डाल कर रख दिया है। क्या इस शख्स को वाकई कसास के तौर पर कत्ल कर दिया जाए और उसके बच्चे भूखे मरने के लिए छोड़ दिए जाएं, या फिर इसको बग़ैर ज़मानती के वापस जाने दिया और वापस ना आया तो मकतूल का खून रायगां जाएगा। खुद उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा भी सर झुकाए अफसरदा बैठे हैं। इस सूरत हाल पर सर उठाकर इल्तिजा भरी नज़रों से नौजवानों की तरफ देखते हैं। माफ़ कर दो इस शख्स को। नौजवान अपना आखिरी फ़ैसला बग़ैर किसी झिझक के सुना देते हैं, नहीं अमीरुल मोमिनीन, जो हमारे बाप का कत्ल करे इसको छोड़ दें, ये तो नहीं हो सकता। उमर रज़ी अल्लाह ताला एक बार फिर मजमे की तरफ देखकर बुलंद आवाज़ से पूछते हैं, ए लोगो, है कोई तुम में से जो इसकी ज़मानत दे? अबू ज़र गफ़ारी रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने ज़ुहद सिद्क़ से भरपूर बुढ़ापे के साथ खड़े होकर कहते हैं कि मैं ज़मानत देता हूँ इस शख्स की। उमर रज़ी अल्लाह अन्हा कहते हैं कि अबू ज़र, इसने कत्ल किया है। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अपना अटल फ़ैसला सुनाते हैं, चाहे कत्ल ही क्यों ना किया हो। उमर रज़ी अल्लाह अन्हा, जानते हो इसे? अबू ज़र कहते हैं, नहीं जानता। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा, तो फिर किस तरह ज़मानत दे रहे हो? अबू ज़र रज़ी अल्लाह अन्हा फरमाते हैं, मैंने इसके चेहरे पर मोमनू की सिफ़ात देखी हैं, मुझे ऐसा लगता है कि ये झूठ नहीं बोल रहा, इंशाअल्लाह ये लौट कर वापस आ जाएगा। उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहते हैं, अबू ज़र देख लो, अगर ये 3 दिन में लौट कर ना आया तो मुझे तेरी जुदाई का सदमा देखना पड़ेगा, यानी कसास में तुझे कत्ल कर दिया जाएगा। अबू ज़र रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपने फ़ैसले पर डटे हुए जवाब देते हैं,
اے امیر المومنین پھر اللہ مالک ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے 3 دن کی مہلت پا کر وہ شخص رخصت ہو جاتا ہے۔ کچھ ضروری تیاریوں کے لیے بیوی بچوں کو الوداع کہنے، اپنے بعد ان کے لیے کوئی راہ دیکھنے، اور پھر اس کے بعد قصاص کی ادائیگی کے لیے قتل کیے جانے کی غرض سے لوٹ کر واپس آنے کے لیے، اور پھر 3 راتوں کے بعد عمر رضی اللہ عنہ کیسے اس امر کو بلا پاتے؟ انہوں نے تو ایک لمحہ گن کر کاٹا، ایک لمحہ گن کر گزارا۔ عصر کے وقت شہر میں الصلاۃ الجامعہ کی منادی پھر جاتی ہے۔ نوجوان اپنے باپ کے قصاص لینے کے لیے بے چین، اور لوگوں کا مجمع اللہ کی شریعت کی تنفیذ دیکھنے کے لیے جمع ہو چکا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی تشریف لاتے ہیں، آ کر عمر رضی اللہ عنہ کے سامنے بیٹھ جاتے ہیں۔ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سوال کرتے ہیں، کدھر ہے وہ آدمی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ مختصر جواب دیتے ہیں، مجھے کوئی پتہ نہیں ہے امیر المومنین۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آسمان کی طرف دیکھتے ہیں، جدھر سورج ڈوبنے کی جلدی میں معمول سے زیادہ تیزی کے ساتھ جاتا دکھائی دے رہا ہے۔ محفل میں ہو کا عالم ہے، اللہ کے سوا کوئی نہیں جانتا کہ کیا ہونے جا رہا ہے۔ یہ سچ ہے کہ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دل میں بستے عمر رضی اللہ عنہ کے دل میں بستے تھے۔ عمر رضی اللہ عنہ سے ان کے جسم کا ٹکڑا مانگے تو عمر رضی اللہ عنہ دیر نہ کریں، کاٹ کر ابو ذر رضی اللہ عنہ کے حوالے کر دیں۔ لیکن ادھر معاملہ شریعت محمدی کا ہے، اللہ کے احکام کی بجاوری کا۔ کوئی کھیل تماشا نہیں ہونے جا رہا، نہ ہی کسی کی حیثیت یا صلاحیت کی پیمائش ہو رہی ہے۔ حالات و واقعات کے مطابق نہیں، نہ ہی زمان و مکان کو بیچ میں لایا جانا ہے۔ قاتل نہیں آتا تو ضامن کی گردن جاتی نظر آ رہی ہے۔ مغرب سے چند لحظات پہلے وہ شخص آ جاتا ہے۔ بے ساختہ عمر رضی اللہ عنہ کے منہ سے اللہ اکبر کی صدا نکلتی ہے، ساتھ ہی مجمع میں اللہ اکبر کا ایک بھرپور نعرہ لگتا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ اس شخص سے مخاطب ہو کر کہتے ہیں، اے شخص، اگر تو نہ لوٹ کر آتا تو ہم نے تیرا کیا کر لینا تھا؟ نہ ہی تو کوئی تیرا گھر جانتا تھا، نہ ہی کوئی تیرا پتہ جانتا تھا۔ وہ بولا، اے امیر المومنین، اللہ کی قسم، بات آپ کی نہیں، بات اس ذات کی ہے جو سب ظاہر و پوشیدہ کے بارے میں جانتا ہے۔ دیکھ لیجئے میں آ گیا ہوں، اپنے بچوں کو پرندوں کے چوزوں کی طرح صحرا میں تنہا چھوڑ کر، جدھر نہ درخت کا سایہ ہے نہ پانی کا نام و نشاں۔ میں قتل کر دیے جانے کے لیے حاضر ہوں۔ مجھے بس یہ ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے وعدے کا ایفا ہی اٹھ گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف رخ کر کے پوچھا، ابو ذر، تو نے کس بنا پر اس کی ضمانت دے دی تھی؟ ابو ذر رضی اللہ تعالی عنہ نے کہا، اے عمر، مجھے اس بات کا ڈر تھا کہ کہیں کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں سے خیر ہی اٹھا لی گئی ہے۔ سیدنا عمر نے ایک لمحے کے لیے توقف کیا اور پھر ان دونوں نوجوانوں سے پوچھا کہ کیا کہتے ہو اب؟ نوجوانوں نے، جن کا باپ مرا تھا، روتے ہوئے کہا، اے امیر المومنین، ہم اس کی صداقت کی وجہ سے اسے معاف کرتے ہیں۔ ہمیں اس بات کا ڈر ہے کہ کوئی یہ نہ کہہ دے کہ اب لوگوں میں سے عفو اور درگزر ہی اٹھا لیا گیا ہے۔ عمر رضی اللہ تعالی عنہ اللہ اکبر پکار اٹھے اور آنسو ان کی داڑھی کو تر کرتے کرتے نیچے گرنے لگے۔ فرمایا، اے نوجوانوں، تمہاری عفو و درگزر پر اللہ تمہیں جزائے خیر دے۔ اے ابو ذر، تجھے اللہ اس شخص کی مصیبت میں مدد پر جزائے خیر دے، اور اے شخص، تجھے اللہ اس وفا اور عہد و صداقت پر جزائے خیر دے، اور اے امیر المومنین، اللہ تجھے تیرے عدل و رحم دلی پر جزائے خیر دے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔